अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, आजकल ट्विटर पे टॉप ट्रेंड कर रहा है कि पाकिस्तानी इदारे अवाम यकजान यानी एक पेज पर मौजूद हैं। लेकिन मेरा मानना है कि पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते जब तक पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ नहीं बेहतर होता, जब तक पाकिस्तानी अवाम को बुनियादी सहूलियात नहीं दी जाती जिसकी वो हकदार है, जब तक पाकिस्तानी अवाम का पैसा पाकिस्तानी अवाम पर नहीं खर्च होता, जब तक बड़े बड़े मुजरिमों को उनके सामने सज़ा नहीं दी जाती, तो तब तक पाकिस्तानी इदारे और पाकिस्तान की आवाम एक पेज पर नहीं हो सकते। चाहे हम जितना मर्जी कह लें कि हम एक पेज पर मौजूद हैं, अफवाज पाकिस्तान, अदलिया, तो मुनाफकत होगी, क्योंकि वाकई हम एक पेज पर मौजूद नहीं हैं। अगर एक पेज पर होते तो हमारे लिए निज़ाम इंसाफ भी एक जैसा होता, हमें बुनियादी सहूलियात भी इसी तरह मिल रही होती जैसे उन लोगों को मिल रही हैं जो चंद लोग हम पर हाकमियत कर रहे हैं 30 सालों से, और उनको जो है उनका हर कसूर, हर जो जुर्म है वो माफ़ है। पाकिस्तानी अवाम का खून भी माफ़ है, पाकिस्तानी अवाम के पैसे भी माफ़ हैं, पाकिस्तानी आवाम की ज़िंदगियां जो आज़ाद कर चुके हैं 30 सालों से वो भी माफ़ हैं। तब तक पाकिस्तान की आवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते। आज ही की बात कर लें, जैसे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को जो है पेश किया गया और एफआईए ने गिरफ्तारी मांगी, लेकिन गिरफ्तारी नहीं दी गई बल्कि सरकारी प्रोटोकॉल के साथ उनको घर भेजा गया। तब तक पाकिस्तानी अवाम की इदारे और अवाम एक पेज पर नहीं हो सकते जब तक मरियम नवाज़ सिर्फ साबिक वज़ीर आज़म की बेटी होने के नाते सरकारी सिक्योरिटी लेती रहेंगी, प्रोटोकॉल इस्तेमाल करती रहेंगी। इसके अलावा पाकिस्तान की किसी बेटी की जान को भी ख़तरा है तो जाए भाड़ में, वो इस कौम की बेटी है, किसी साबिक वज़ीर आज़म की बेटी नहीं, क्योंकि ये सहूलत सिर्फ साबिक वज़ीर आज़म की बेटी को ही मैसर है। जब तक पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते, जब तक पाकिस्तानी अवाम के नाम पर IMF के आगे लेटते रहेंगे, अपने कर्जे बढ़ाते रहेंगे, अपने खर्च पूरे करने के लिए करप्शन करते रहेंगे, लेकिन पाकिस्तानी अवाम पर 1 रुपया खर्च करना हराम है, पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ देना हराम है। पेट्रोल जितना महंगा हो चुका है कल से, गैस महंगी है, बिजली महंगी है, फिर ऊपर से लोड शेडिंग है, गर्मी है, इनके कोई भी ऐसा मसला जो इस टाइम पाकिस्तान में नहीं है और पाकिस्तान की आवाम फेस नहीं कर रही, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं, क्योंकि यहाँ जंगल का कानून है। फिर आप कहते हैं कि पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर मौजूद हैं। अगर एक पेज पर मौजूद होते तो ये ना होता। एक पेज पर मौजूद होते तो नवाज शरीफ जो आज तक 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर गारंटी लेके गया था दवाई लेने, वो आज तक वापस नहीं है। लेकिन किसी गरीब को ये सहूलत मैसर नहीं है, सिर्फ ये नवाज शरीफ को सहूलत मैसर है कि 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर वो लंदन इलाज कराने जा सकता है, क्योंकि वो 30 सालों में ऐसा हॉस्पिटल नहीं बना सके जहाँ प्लेटलेट्स का इलाज हो सकता। तो पाकिस्तानी अवाम के जानवर है कि वो यहाँ हॉस्पिटल में इलाज कराए, मरे भाड़ में जाए, लेकिन साबिक वज़ीर आज़म का इलाज लंदन में होना चाहिए। और उनके बच्चे भी यहाँ पर नहीं पढ़ सकते क्योंकि यहाँ पर ऐसे स्कूल नहीं है, उनके मयार के, उनके शान शायान स्कूल नहीं है, क्योंकि उन्होंने कौन सा अपने पास से पैसे देने, पाकिस्तानी अवाम के कौमी ख़जाने से देने हैं, पाकिस्तानी अवाम का टैक्स अपने बच्चों पर लगाना है। तब तक पाकिस्तान की अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते। जब तक सरकारी हॉस्पिटल में लाइनें आप जाके देखें, एहसान किया जाता है पाकिस्तानी अवाम को, सरकारी हॉस्पिटल का लालच दे के एक एक बेड पर 2-2 मरीज लिटाए हुए होते हैं, और सफाई का जो हाल होता है वो हम कोई भी नावाकिफ नहीं है, जो हालात होते हैं ये भी खुद भी जानते हैं, लेकिन बोलते नहीं हैं। तब तक पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते। जब तक कटहरे में हथकड़ी लगी हुई किसी बड़े मुजरिम के साथ तो जज और वकील बड़े एहतराम से बात करेगा, लेकिन अगर कोई गरीब पाकिस्तानी को हथकड़ी लग जाए तो उसे तो पहले तो बहुत गंदी निगाहों से देखा जाएगा, लेकिन उससे बात करने का अंदाज भी कुछ और होगा। और यहाँ बड़े बड़े मुजरिमों को, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, हमजा शहबाज या कोई और सियासी पार्टी को, तो उसको बड़े प्रोटोकॉल से लेके जाया जाएगा कि ये तो खैर है, सियासतदान है, पैसा है, उसे वो 5000 के मचलके भी जमा कराएगा तो उसकी ज़मानत कर दी जाएगी। लेकिन अगर एक आम पाकिस्तानी के पास 5000 मचलके जमा कराने के पैसे नहीं हैं और उसने बकरी चुराई है, उसको जेल में डाल दिया जाएगा क्योंकि वो आम पाकिस्तानी है। तो तब तक पाकिस्तान की अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते। कोई भी ऐसा इदारा, कोई भी ऐसा दफ्तर, एक पोस्ट ऑफिस में भी आप चला जाएगा आम पाकिस्तानी, उसको लाइन में खड़े होकर काम कराना पड़ता है, और लाइन में खड़े होकर भी बेचारे का काम हो जाए तो वो शुक्र अदा करता है कि शुक्र है चले आज ये मेरा काम हो गया, क्योंकि वहाँ भी ऐसे ही हरामखोर बैठे हुए होते हैं, काम चोर, जो काम करने को पसंद नहीं करते और ऐसे ही धत्कार कर भेज देते हैं। तो तब तक पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते। जब तक पाकिस्तानी अवाम, स्टूडेंट जब होते हैं तो उनको होता है कि चलो जॉब मिलेगी, जैसे ही पढ़ेंगे लिखेंगे बाहर निकलेंगे कुछ मिलेगा, तो उनको फिर भी लूटना शुरू कर दिया जाता है NTS के नाम पर। 1-1 हज़ार, एक महीने में पता नहीं कितने लाखों करोड़ों रुपए ये कमाते हैं, और नाम उनमें से किसी का भी नहीं आता। वो सीट्स पहले ही रिजर्व होती हैं, रिश्वत लेकर वो पहले ही खाने फिल कर दिए जाते हैं। तो तब तक पाकिस्तानी अवाम और इदारे एक पेज पर नहीं हो सकते जब तक पाकिस्तानी अवाम का खून चूसते रहेंगे। अफवाज पाकिस्तान जहां हमारी सरहदों की हिफाजत करती है, हर पाकिस्तानी को भी पता है कि पाकिस्तान में अगर अमन है,
تو افواج پاکستان کی وجہ سے، ورنہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہے، جو حالات ہیں، ان سے ہم ناواقف نہیں ہیں۔ لیکن جب ہمارے سیاستدان نہیں ہماری سن رہے، سیاستدانوں سے ملک نہیں سنبھل رہا، پاکستان سیاستدان IMF کے آگے جا کے بار بار لیٹ جاتے ہیں، یہاں نظام انصاف نہیں لا سکتے سیاستدان، صحت کی بنیادی سہولیات نہیں دے سکتے، کھانے پینے کی اشیاء نہیں دے سکتے، تو اداروں کا کام بنتا ہے کہ اب درمیان میں اور پاکستانی عوام کو وہ سہولیات دلائیں جو 75 سال سے آج تک پاکستانی عوام کو نہیں ملی۔ کب تک پاکستانی عوام یہ جو ہے تماشا دیکھتی رہے گی، اپنی جانوں کا خون ہوتے دیکھتی رہے گی، بچوں کو مرتے ہوئے دیکھتی رہے گی؟ ہم نے یہاں مائیں دیکھی ہیں مرتے ہوئے اپنے بچوں کے انصاف کے لیے، لیکن عدالتیں کبھی رات کے 12 بجے اس ماں کے لیے نہیں لگی، کسی بیٹی کے لیے نہیں لگی، لیکن لگتی ہیں تو ان سیاسی لوگوں کے لیے لگتی ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ پاکستان ان سیاسی لوگوں کی جاگیر ہے، یہ چند لوگ جو ہم پر حاکمیت کر رہے ہیں 30 سال سے، ان کی جاگیر ہے۔ اس کے علاوہ کسی پاکستانی کا پاکستان پر کوئی حق نہیں ہے۔ اگر ریاست ہوتی تو ریاست جیسا سلوک کرتی، کہا جاتا ہے ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، لیکن یہ ریاست نہیں ہے، یہ پاکستان کسی کی جاگیر ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ سیاستدان اپنی مرضی سے کٹ پتلی بنایا ہوا اداروں کو بھی، عدلیہ کو بھی، کہ جہاں جس کا دل کرتا ہے اتنا اشاروں پر نچاتے ہیں اور پاکستانی عوام منہ تکتے رہ جاتی ہے۔ تو تب تک پاکستانی عوام اور ادارے ایک پیج پر نہیں ہو سکتے۔ تو یہ راگ الاپنا چھوڑ دیں، پاکستانی عوام کو عدلیہ پر یقین کرنا چاہیے، فلاں ادارے پر یقین کرنا چاہیے، فلاں ادارے کی توہین نہیں کرنی چاہیے۔ تو توہین تو ہوگی، تب تک ہوگی جب تک پاکستانی عوام کو انصاف نہیں ملے گا۔ کہتے ہیں جب آپ کے پیٹ میں روٹی ہو پھر آپ کو ساری باتیں آتی ہیں، تو جو لوگ کہتے ہیں نا احترام کرنا چاہیے عدلیہ کا، فلاں فلاں کا، تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ ان کو وہ سب کچھ مل رہا ہے جس کا وہ خواب دیکھتے ہیں۔ لیکن پاکستانی عوام کو کیا ملا؟ وہ احترام بھی کرے، اس نے ہی سارے ٹھیکے ٹائم کے عدلیہ کا بھی احترام کرے، فوج کا بھی احترام کرے، پولیس کا بھی احترام کرے، کوئی بھی سرکاری افسر ہے، بیوروکریٹ ہے، اس کے آگے سلوٹ بھی مارے، اس کی پروٹوکول کے لیے جو اشارے رک جاتے ہیں، گھنٹہ ٹریفک کی لائن میں بھی وہ کھڑی ہو، ہسپتال کی لائن میں بھی وہ کھڑی ہو، نادرا کے آفس میں بھی لائن میں وہ کھڑی ہو، مہنگائی بھی وہ برداشت کرے، اور پھر آخر میں کیا ہو کہ یہ پاکستانی عوام کا برا وقت ہے، اچھا وقت ضرور آئے گا، لیکن پاکستانی عوام کا 75 سال میں اچھا وقت نہیں آیا۔ تو اداروں کو اب جو ہے وہ کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا وہ معاشرے تباہ و برباد ہو جاتا ہے، اور پاکستان اسی تباہی کے دھانے پر ہے کہ جب تک ایسے مجرموں کو سزا نہیں دی جائے گی، ہم نے آج تک ایسے مجرم کو سزا ہوتے نہیں دیکھی جس نے کسی بیٹی کی عزت لوٹی ہو اور وہ سر عام پھر رہا ہوتا ہے، تو تب تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا، پاکستان کا نظام بہتر نہیں ہو سکتا، پاکستان کی عوام اور ادارے ایک پیج پر نہیں ہو سکتے جب تک یہاں پر پاکستانی عوام کو وہ نہیں ملے گا جس کی پاکستانی عوام 75 سال سے خواب دیکھ رہی ہے۔ تو پاکستانی عوام سے پھر شکوہ کرنا چھوڑ دیجئے کہ اداروں کا احترام کرے، اور پاکستانی عوام اور ادارے ایک پیج پر موجود ہیں کہ اداروں کے ساتھ تبھی کھڑے ہوں گے جب ہمیں وہ ملے گا جس کے لیے پاکستان حاصل کیا گیا تھا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔